अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। चलिए आइए आपको बताती हूँ स्टोरी इन मिनट्स में एपिसोड नंबर 24 एंड 25 हमराज में क्या होता है। जी तो अमारा करती है अपने दोस्त को फ़ोन ताकि वो एनजीओ से उसके लिए जॉब का बंदोबस्त करे। दोस्त कहती है कि मैंने तुम्हारा काम कर दिया है। उसके अगले सीन में दिखाया गया है कि साइम जो है वो सारा की पिक्चर बनाता है और उसके बाद उसको आग लगा देता है। वो आग जो उसके अंदर भड़क रही है इंतकाम की। उसके अगले सीन में अमारा दिखाई गई है। अमारा जो है वो अपना गेटअप चेंज करती है ताकि वो अमीर जो है वो बिल्कुल नज़र ना आए। उसके अगले सीन में दिखाया गया है कि सारा फराज की जो माँ है उसकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है और उसकी भाभी जो है वो उससे मिलने आती है और उसको कहती है कि मोरे तुम्हारी तबीयत काफ़ी ख़राब है, तुम्हें डॉक्टर के पास लेकर जाती हूँ। जिस पर वो कहती है कि नहीं, मुझे सारा के पास जाना है, अपनी बेटी के पास जाना है, उसका एक बेटा हुआ है। जिस पर उसकी कंडीशन जो है वो गैर नज़र आ रही है और उसका सारा फराज का बाप जो है वो चाहता है कि उसको शहर भेज दिया जाए। उसके अगले सीन में दिखाया गया है कि अमारा जो है वो अपने वालिदैन को बताती है कि वो यूनिवर्सिटी के बाद एक एनजीओ ज्वाइन करना चाहती है ताकि वो कुछ ना कुछ सीख सके। जिस पर उसकी माँ जो है पहले तो आमादा नहीं होती लेकिन बाद में आमादा हो जाती है। उसके अगले सीन में दिखाया गया है कि सारा फराज का जो भाई है और उसका बाप तैयारी कर रहे हैं सारा की माँ को भेजने के लिए शहर, और वो कह रहे हैं कि एहतियात बरतनी होगी। उसके अगले सीन में दिखाया गया है कि सारा की बहन जो अमारा है वो तैयारी कर रही है साइम के घर जाने की और अपने दोस्त को कहती है कि मेरे ही जाने का बंदोबस्त करो। उसके अगले सीन में दिखाया गया है कि सारा एमर के कमरे में तस्वीर लगाई जाती है बच्चे की जो कि बहुत प्यारी लग रही होती है, और जो माई है वो उसे कहती है कि आप तो ख़ुद इतनी प्यारी हैं, आपको क्या ज़रूरत है इस पिक्चर की। तो वो कहती है कि मेरा ध्यान बटा रहेगा तभी मैं ये पिक्चर लगा रही हूँ, अदरवाइज़ मेरा दिल करता है कि मैं अहमर को देखती रहूँ ताकि बच्चे की शक्ल उसी तरह की हो जाए। उसके अगले सीन में दिखाया गया है साइम करता है सारा को फ़ोन और उसे कहता है कि आज जो है मैं तुम्हारे अहमर की जान ले लूँगा, उसका एक्सीडेंट हो जाएगा या फिर तुम्हारे पास जो बच्चा है उस बच्चे को ख़त्म करवा दो। जिस पर सारा जो है वो परेशान होकर अपने पहले बाप को फ़ोन करती है कि वो किसी तरीके से जो है अहमर को मना करे कि वो घर वापस ना आए, और उससे पहले वो अहमर को फ़ोन करती है जो फ़ोन नहीं उठा रहा होता। जैसे ही अहमर जो है वो गाड़ी में बैठता है तो सारा उसको फ़ोन करती है कि वो घर की तरफ मत आए, जिस पर उसको सिग्नल का कोई इशू होता है और आवाज़ जो है उसको प्रॉपर सुनाई नहीं दे रही होती। उसके बाद फ़ोन आता है जी उसकी माँ को, और उसकी माँ जो है वो बताती है कि हॉस्पिटल से फ़ोन आया है, अहमर का एक्सीडेंट हो गया है। उसके अगले सीन में दिखाया गया है कि साइम की माँ और वो जो न्यू एनजीओ वाली लड़की है वो उसके घर आती है और उसे कहती है मैं जॉब नहीं कर सकती, मैं आपको अपनी दोस्त का नंबर देती हूँ, आप उसी को ही बुला लें। अगले सीन में दिखाया गया है कि अहमर जैसे ही अपने ऑफिस से बाहर निकलता है तो साइम जो है वो उसका पीछा करता है और एक्सीडेंट करवा देता है, जिससे अहमर को बहुत ज़्यादा चोटें आती हैं। सारा कंटिन्यूसली जो है वो फ़ोन कर रही है, दरमियान में अहमर जो है क्योंकि सिग्नल का इशू होता है अहमर उसकी बात फ़ौरन सुन नहीं रहा होता और फ़ोन बार बार डिस्कनेक्ट हो जाता है, जिसकी वजह से अहमर को नहीं पता चल पाता कि उसका एक्सीडेंट होने वाला है। उसके बाद सारा जो है वो भागी भागी कमरे से बाहर निकलती है और सीढ़ियों पर जाकर बैठ जाती है। उसी वक्त अहमर की माँ को फ़ोन आता है हॉस्पिटल से कि अहमर जो है उसका एक्सीडेंट हो गया है। अहमर की माँ जो है वो सारा की तरफ आती है और उसे कहती है कि चलो जल्दी करो, मेरे बेटे का एक्सीडेंट हो गया है, जो कि सारा को पहले से ही पता होता है। उसके अगले सीन में दिखाया गया है कि सारा के बाप को भी फ़ोन आ जाता है हॉस्पिटल से कि अहमर जो है उसका एक्सीडेंट हो गया है, तो वो भी चला आता है। उसके बाद सारा फराज की माँ को शहर लेकर आया जाता है और वो जो लड़का है उसके पास रखवाया जाता है क्योंकि सारा फराज के वालिदैन को उस पर एतबार होता है। अगले सीन में दिखाया गया है कि अहमर की जो माँ है वो तीर बरसा रही है सारा पर कि तुम्हारी वजह से मेरा बेटा जो है किसी दिन जान की बाजी हार बैठेगा, जिस पर जो है वो सारा की माँ काफ़ी गुस्सा कर रही होती है और वो सब अपने खावंद को कहती है कि इसकी ज़बान बंद कराएं, लेकिन वो कहता है कि खामोश रहने में ही बेहतरी है। अगले सीन में दिखाया गया है कि सारा फराज की जो माँ है वो अब कदरे बेहतर नज़र आ रही है और वो कहती है कि मैं जो है वो कुछ दिनों में ठीक हो जाऊंगी। लेकिन असल में कहानी यहाँ से शुरू होती है कि वो कहती है कि मुझे सारा से मिलवाया जाए, जब वो लड़का कहता है कि आज नहीं, मैं आपको कल मिलवाऊंगा।
یعنی کہ سارہ جو ہے اس کے پاس کہیں چھپی ہوئی ہے۔ اس کے اگلے سین میں دکھایا گیا ہے کہ سائم کو آتا ہے خواب کہ سارہ جو ہے وہ اس کو گولی مار رہی ہے، وہ اچانک سے اٹھ بیٹھتا ہے۔ اس کے اگلے سین میں دکھایا گیا ہے سائم جو ہے وہ جیسے ہی اس کی آنکھ کھلتی ہے تو وہ یہ دیکھتا ہے کہ یہ جسٹ ایک خواب تھا۔ اس کے بعد احمر کی ماں جو ہے وہ بھی پریشان نظر آ رہی ہے، اندھیرے میں وہ سوچ رہی ہے کہ کس طرح سارہ جو ہے وہ اس سے آ کر لپکی تھی۔ اس کے بعد احمر کو ہاسپٹل میں دکھایا گیا ہے کہ اس کے سر پر بھی چوٹیں آئی ہوئی ہیں اور گردن کے اوپر بھی ایک پٹا سا لگا ہوا ہے۔ سارہ جو ہے وہ اس کے پاس لیٹی ہوئی ہوتی ہے، جیسے ہی احمر کی آنکھ کھلتی ہے تو وہ سارہ کو اپنے قریب پاتا ہے اور سارہ کو کہتا ہے کہ تم پریشان نہ ہو، مجھے ابھی کچھ نہیں ہوا۔ جس پر سارہ اسے کہتی ہے کہ میں آپ کو منع کر رہی تھی، جب آپ میرا فون نہیں سن رہے تھے تو میں آپ کو یہاں پر آنے سے روک رہی تھی، کیونکہ مجھے اس کا فون آیا تھا اور اس نے کہا تھا کہ میں تمہارے ہسبینڈ کا ایکسیڈنٹ کر دوں گا۔ اس کے اگلے سین میں دکھایا گیا ہے کہ امارہ جو سارہ کی بہن ہے وہ گھر آتی ہے اور اسے پتہ لگتا ہے کہ احمر کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، تو وہ وہاں سے چلی جاتی ہے اور ہاسپٹل میں جا کر احمر سے ملتی ہے، جہاں وہ اپنی بہن کو دیکھتی ہے کہ وہ کافی پریشان ہے۔ اگلے سین میں دکھایا گیا ہے کہ سائم پھر اس کو کال کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ بہتر یہی ہے کہ تم جو ہے یہ بچہ گرا دو، نہیں تو میں کسی بھی نرس کے ذمہ لگا دوں گا، وہ تمہارے خاوند کو انجیکشن لگا دے گی اور تمہارا خاوند جو ہے وہ اس انجیکشن سے مر جائے گا۔ اگلے سین میں دکھایا گیا ہے کہ امارہ جو ہے وہ احمر کو پوچھنے کے لیے آتی ہے اور ساتھ میں سارہ کو بھی کہتی ہے کہ تم مضبوط بنو، اللہ سب بہتری کرے گا۔ وہ اس کو جانے کا کہتی ہے اور کہتی ہے کہ تم گھر جا کر ریسٹ کرو، جس پر وہ کہتی ہے کہ نہیں، میں بالکل ٹھیک ہوں اور مجھے کوئی بھی نہ کہے ریسٹ کرنے کے لیے، میں یہیں پر احمر کے پاس رہوں گی۔ اس کے اگلے سین میں دکھایا گیا ہے کہ سارہ فراز کی جو ماں ہے وہ بیتاب ہے اپنی بیٹی سے ملنے کے لیے، جس پر وہ لڑکا کہتا ہے کہ میں پہلے ناشتہ کر لوں، اس کے بعد میں آپ کو لے جاؤں گا۔ اگلے سین میں دکھایا گیا ہے کہ امارہ جو ہے وہ سائم کی ماں کے پاس بیٹھی بکس پڑھ رہی ہے۔ سائم کی ماں اسے کہتی ہے کہ اگر فراز زندہ ہوتا تو بہت خوش ہوتا، اسے کتابیں پڑھنے والے لوگ بہت پسند ہیں۔ اگلے سین میں دکھایا گیا ہے کہ سارہ جو ہے وہ گھر آ چکی، لیکن سارہ کا جو دماغ ہے وہ ابھی بھی احمر کی طرف ہے۔ نوکرانی آتی ہے، سارہ سے پوچھتی ہے کہ میں کچھ بنا دوں آپ کے لیے، تو وہ کہتی ہے نہیں، مجھے بھوک نہیں ہے۔ اس کے اگلے سین میں بتایا گیا ہے کہ احمر کی ماں آتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم اس لڑکی کی جان چھوڑ دو، یہ لڑکی جو ہے تمہارے قابل نہیں ہے۔ اس کے اگلے سین میں دکھایا گیا ہے کہ سائم جو ہے وہ ان کے گھر آتا ہے، جس پر پیرو کہتا ہے کہ گھر میں کوئی نہیں ہے۔ سائم کہتا ہے کہ تم مجھ سے جھوٹ بول رہے ہو، سارہ گھر میں ہے، اور وہ اس کو زہر کی شیشی دیتا ہے اور پیرو سے کہتا ہے کہ تم یہ شیشی جو ہے یہ سارہ کو پلا دو۔ پہلے تو وہ منع کرتا ہے، لیکن بعد میں وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے میں پلا دیتا ہوں، لیکن وہ بہت مجبور نظر آ رہا ہے۔ اس کے بعد امارہ جو ہے وہ لائبریری کو سیٹ کر رہی ہوتی ہے اور کتابیں جو ہے وہ آگے پیچھے کر رہی ہوتی ہے۔ اس کے اگلے سین میں دکھایا گیا ہے کہ وہ پانی لے کر، جس میں دوائی ملی ہوئی ہے، وہ سارہ کی طرف لے کر آتا ہے پیرو، اور وہ اسے کہتا ہے کہ آپ یہ دوائی پی لیں، احمر صاحب نے کہا ہے، جس پر سارہ کہتی ہے اچھا چلو ٹھیک ہے۔ اس کے اگلے سین میں دکھایا گیا ہے کہ جب وہ پانی دے کر دوائی والا آ رہا ہوتا ہے تو سائم جو ہے وہ اوپر بیٹھا دیکھ رہا ہوتا ہے۔ سارہ جو ہے وہ دوائی والا پانی پی لیتی ہے اور اس کے بعد نیکسٹ سین میں دکھایا گیا ہے کہ امارہ جو ہے وہ فائلز چیک کر رہی ہے فراز کی، جس کے بعد اس کی ماں کہتی ہے کہ دیکھ کر دوبارہ واپس رکھ دینا۔ سارہ فراز کا باپ جو ہے وہ پریشان حالت میں نظر آ رہا ہے اور اپنے بیٹے کو کہتا ہے کہ کچھ سمجھ نہیں آ رہی، مجھے خطرہ جو ہے اس کی بو آ رہی ہے۔ اس کے اگلے سین میں دکھایا گیا ہے کہ فراز جو ہے اس کا بدلہ لینے کے لیے سائم اس حد تک بے قابو ہوا ہے کہ وہ بچہ گرانے والی دوائی جو ہے وہ سارہ کو پلوا دیتا ہے، اور اب سارہ کی کنڈیشن کافی خراب ہو رہی ہے۔ وہ سارہ کے کمرے میں داخل ہوتا ہے، سارہ کو بہت شدید درد ہو رہا ہوتا ہے۔ سائم اسے کہتا ہے کہ جس طرح تم نے تڑپا تڑپا کر میرے بھائی کو مارا تھا، میں بھی تمہیں اسی طریقے سے تڑپا تڑپا کر ماروں گا، تم نے میرا کام بہت آسان کر دیا ہے۔ جو دوائی، جو پانی تم نے پیا تھا اس کے اندر دوائی ملی ہوئی تھی، جس سے تمہاری کنڈیشن جو ہے یہ خراب ہو چکی ہے، اور اب یہ بچہ بھی تمہارے پاس سے چلا جائے گا۔